बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज है जी 28 नवंबर साल 2025 और मैं हूं मोहम्मद आशिर गोंदल और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन किराम, पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस की जानब से मुख्तलिफ किस्म के जो ऑपरेशन जारी हैं, आज बरोज़ जुमा पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस की जानब से एक नाकाबिल यकीन ऑपरेशन किया गया है और किस तरह से फितरतुल ख्वारजी जो थे इनके उड़ाए जाने की तफसीलात सामने आ रही हैं। इन तमाम तर तफसीलात से इस वीडियो में मैं आपको आगाह करूँगा। और दूसरी तरफ पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बाद अब जी अफगानिस्तान ने बराह रास्त चीन और ताजिकिस्तान से भी जो नई जंग है वो छेड़ डाली है। इस हवाले से कुछ इंतहाई अहम तरीन तफसीलात हैं, वो भी इस वीडियो में मैं आपके सामने रखूँगा। उम्मीद करूँगा कि आप ये वीडियो पूरी समात करेंगे। समात साथ साथ अगर आपको मुनासिब लगे तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में जो बेल नोटिफिकेशन है इसको लाजमी ऑन कर लीजिएगा ताकि नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलता रहे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान ऑलरेडी मुज़ाकरात पर और टीटीपी का लेकर एक डेड लॉक जो है वो मुज़ाकरात का बरकरार है। तो वहीं इस तमाम सूरत हाल के अंदर अब अफगानिस्तान ने जहाँ पाकिस्तान के साथ इनकी कशीदगी थी, तो अब ताजिकिस्तान के अंदर भी एक बड़ी कार्रवाई की इतलाआत सामने आ रही हैं। और अब जो मुख्तलिफ किस्म की जो तंजीमें पाकिस्तान के खिलाफ सरगर्म थीं, तो अब वहीं दूसरे ममालिक के खिलाफ भी मुख्तलिफ किस्म की छेड़खानी होती हुई अफगानिस्तान सरजमीन से नज़र आ रही है। लेकिन इससे पहले पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस ने बड़ा ही एक नाकाबिल यकीन ऑपरेशन किया है और जिसमें कसीर तादाद डजन के करीब जो बताए जा रहे हैं जो मिलिटेंट्स थे इनके उड़ाए जाने की तफसीलात सामने आ रही हैं। कल भी मैंने आपको एक वीडियो में बताया था कि पाकिस्तान की पुलिस की जो चेक पोस्ट थी इसके ऊपर हंगों में दहशतगर्दों की जानब से एक हमला जो था वो किया गया था, जिसमें 3 एहलकार जो थे वो शहीद हुए थे। लेकिन आज पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस की जानब से डेरा इस्माइल खान में बड़ा ही एक नाकाबिल यकीन ऑपरेशन किया गया है और बाकायदा तौर पर इसकी तस्दीक DGISPR की जानब से भी की गई है। सबसे पहले इस बारे में आपको बताऊं तो बताया यह जा रहा है कि डेरा इस्माइल खान में जी सिक्योरिटी फोर्सेस ने भारतीय हमायत याफ्ता 22 ख्वारजी जो थे इनको हलाक कर दिया है। ISPR ने जो प्रेस रिलीज जारी की है इसके मुताबिक जो तफसीलात हैं वो ये हैं कि भारतीय प्रॉक्सी दहशतगर्दों की मौजूदगी की इतला पर सिक्योरिटी फोर्सेस ने इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया, यानी IBO के तहत इंटेलिजेंस बेस्ड ये एक ऑपरेशन किया गया है डेरा इस्माइल खान में, जहाँ पर तकरीबन 22 के करीब जो ख्वारजी थे इनके उड़ाए जाने की तफसीलात सामने आ रही हैं। और साथ ही बताया ये जा रहा है कि ऑपरेशन के दौरान दहशतगर्दों के ठिकानों को मौसर तरीके से निशाना बनाया गया है और फायरिंग के तबादले के बाद तकरीबन 22 के करीब जो दहशतगर्द थे इनको हलाक कर दिया गया है। साथ ही इलाके में किसी भी भारतीय सरपरस्ती याफ्ता ख्वारिज की मौजूदगी के मुकम्मल खात्मे के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन जो है वो जारी है। और साथ ही क्योंकि पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेज की जानब से एपेक्स कमेटी बराए नेशनल एक्शन प्लान की मंजूरी के तहत ऑपरेशन जो है वो जारी रहेंगे, ये प्रेस रिलीज जो है वो ISPR की जानब से भी बाकायदा तौर पर जारी की गई है। और ये अल्हम्दुलिल्लाह सिक्योरिटी फोर्सेस की एक बड़ी ही नाकाबिल यकीन कार्रवाई है, जिसमें 22 के करीब तकरीबन जो मिलिटेंट थे इनके उड़ाए जाने की तफसीलात सामने आ रही हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह दूसरी तरफ जो हमारे जवान थे जो इस ऑपरेशन में जो ऑपरेशन सर अंजाम दिया गया इसमें अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो जवान हैं वो बिल्कुल सेफ एंड साउंड रहे हैं। और साथ ही ISPR के मुताबिक मजीद इसी तरह के जो ऑपरेशन हैं वो अभी भी जारी हैं। नाज़रीन किराम, दूसरी तरफ जी पाकिस्तान अफगानिस्तान की जहां एक जानब कशीदगी थी, तो अब जो मुख्तलिफ किस्म के TTP के मिलिटेंट्स हैं अब उन्होंने बाकायदा तौर पर अफगान सरजमीन से ताजिकिस्तान के अंदर भी दरअंदाजी जो है वो करना शुरू कर दिया है। इंटरेस्टिंगली कल रात को एक खबर सामने आई थी कि अफगानिस्तान से एक बेसिकली एक क्वाड कॉप्टर ड्रोन जो था इसका इस्तेमाल करते हुए ताजिकिस्तान के अंदर एक फैक्ट्री थी जहां पर चीनी बशिंदे जो है वो काम कर रहे थे, तो इनके ऊपर क्वाड कॉप्टर के जरिए एक ड्रोन हमला किया गया। और इस ड्रोन हमले के नतीजे में ये तफसीलात भी सामने आई कि इसमें मुख्तलिफ किस्म के हैंड ग्रेनेड इसके अलावा बारूदी मवाद इस्तेमाल किया गया, जिसके नतीजे में जो 3 चीनी बशिंदे थे इनके हलाक होने की तफसीलात सामने आई। लेकिन इस पर भी अफगान मीडिया जबकि भारतीय जो आउटलेट्स थे उन्होंने बड़ा प्रोपेगेंडा करने की कोशिश की। जरा ये चीज समझिए कि क्या प्रोपेगेंडा किया गया। अच्छा, अफगान मीडिया ने ये रिपोर्ट करना शुरू कर दिया कि ये जो जी ताजिकिस्तान के अंदर क्वाड कॉप्टर ड्रोन अटैक हुआ है इसमें पाकिस्तान की जो एजेंसी ISI है
وہ ملوث ہے، یعنی تمام معاملے کو ایک الگ رخ دینے کے لیے، اور پاکستان اور تاجکستان کے چونکہ تعلقات بھی اچھے ہیں، اور دوسری طرف اس انسیڈنٹ میں جو چینی باشندے مارے گئے ہیں وہ بھی انتہائی ایک الارمنگ چیز ہے افغانستان کے لیے. تو اس تمام معاملے کو بدلنے کے لیے، اسے الگ رنگ دینے کے لیے تمام قسم کی بیس لیس جو انفارمیشن تھی وہ پھیلائی گئی. لیکن اس تمام صورتحال کے اندر یہ جو انسیڈنٹ پیش آیا جس سے افغانستان سے کوارڈ کاپٹر ڈرون کے استعمال کرتے ہوئے چینی شہری جو تھے ان کو ہلاک کیا گیا، اب اس پر جو تاجکستان کی منسٹری فارن افیئرز ہے انہوں نے باقاعدہ طور پر اس پر پریس ریلیز جاری کی، اور افغانستان کی جانب سے جو مختلف قسم کا پاکستان کو لے کر پراپیگنڈا کیا جا رہا تھا وہ اپنی موت ہی آب مار چکا ہے. اب اس کے حوالے سے جو تاجکستان کی منسٹری آف فارن افیئرز ہے ان کے مطابق یہ تفصیلات سامنے آ رہی ہیں کہ تاجک اتھارٹیز سیز این آرمڈ اٹیک لانچ فرام افغانستان ٹیریٹری لیٹ آن 26 نومبر 2025 struck the employees camp of LLC شوہین ایس ایم لوکیٹڈ نیئر دا فرسٹ بارڈر گارڈ پوسٹ. یعنی کہ فرسٹ گارڈ جو پوسٹ ہے اس کے قریب جو تاجکستان کا علاقہ ہے وہاں پر بیسیکلی افغانستان کی جانب سے ایک کوارڈ کاپٹر کا استعمال کیا گیا، اور اس میں 3 چینی جو باشندے تھے ان کے اوپر حملہ کیا گیا. اب جو منسٹری آف فارن افیئرز ہے تاجکستان کی، وہ اس بارے میں مکمل طور پر انہوں نے اس چیز کی تصدیق کی ہے کہ یہ جو کوارڈ کاپٹر ڈرون اٹیک ہوا ہے یہ افغانستان کی سرزمین سے ہوا ہے، اور یہ افغانستان کی جو اس وقت کی موجودہ حکومت ہے یہ ان کا ہی کیا دھرا ہوا تمام یہ سینیریو ہے. اب اس کے حوالے سے جو منسٹری آف فارن افیئرز ہے تاجکستان انہوں نے یہ کہا ہے کہ دا اسالٹ واز کیریڈ آؤٹ یوزنگ اے ڈرون اکوپڈ ود گرینیڈز اینڈ 5 آرمز. یعنی کہ جو حملہ یہ کیا گیا ہے یہ کوارڈ کاپٹر کے ذریعے کیا گیا ہے، اور اس میں جو گرینیڈ سے اس کے علاوہ بارودی مواد سے لوڈ یہ کوارڈ کاپٹر تھا جس کے ذریعے یہ حملہ کیا گیا ہے. اور ساتھ ہی جو منسٹری آف فارن افیئرز تاجکستان کی ہے انہوں نے یہ لکھا ہے کہ ریزلٹنگ ان دا ڈیتھس آف 3 چائنیز امپلائیز آف دا کمپنی، اور 3 چینی جو باشندے تھے جو تاجکستان میں کمپنی میں کام کر رہے تھے ان کے موت کی سبب بنا. ساتھ ہی یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ official said the incident underscores the continued threat posed by criminal groups operating from inside Afghanistan despite Tajikistan ongoing efforts to maintain border security and stability. ساتھ ہی جو افغانستان میں مختلف قسم کی جو ملیٹنٹس ہیں ان کے حوالے سے تاجکستان نے انتہائی تشویش کا اظہار کیا ہے کہ یہ چیزیں جو ہے وہ اچھی نہیں ہیں، اور افغانستان کی جو رجیم گورنمنٹ ہے وہ ان کے خلاف کوئی اقدامات کرتی ہوئی نظر بھی نہیں آ رہی. تو اس سے افغانستان کی سرزمین سے یہ جو کوارڈ کاپٹر ڈرون اٹیک کیا گیا ہے اس نے ایک نئی کشیدگی کو جنم دیا ہے. اس پر اب جو کچھ ذرائع ہیں وہ بھی یہ دعویٰ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ اس انسیڈنٹ کے بعد ایک جانب جہاں چین میں بھی غم و غصہ پایا جا رہا ہے کیونکہ افغانستان کی سرزمین سے بارہا ایسے حملے ہونا جو ہے وہ انتہائی تشویشناک ہے، اور دوسری طرف جو افغانستان کی جو رجیم گورنمنٹ ہے وہ ان کے خلاف کوئی اقدامات کرتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، بلکہ اس تمام صورتحال کے اندر وہ مختلف قسم کی پاکستان کو لے کر جو فالس انفارمیشن ہے یا بیس لیس ایلیگیشنز ہے وہ لگانے میں مگن ہے، بلکہ اپنی خامیاں جو ہے وہ چھپا رہے ہیں اور تمام جو الزامات ہیں وہ پاکستان پر لگانے میں لگے ہوئے ہیں. پچھلے دنوں بھی جو خبر سامنے آئی تھی کہ افغانستان کے جو مختلف پروونسز تھے جن میں خوست، اس کے علاوہ کونر ہو گیا، اور اس کے علاوہ دیگر جو پروونس تھے وہاں پر مختلف قسم کے جو حملے تھے ان کی تفصیلات بھی سامنے آئیں، جس میں بعد میں یہ تصدیق ہوئی کہ یہ افغانستان کے اندر جو مختلف قسم کے ریزسٹنٹ فرنٹ ہیں ان کی ہی ایک کارروائی تھی، اور انہوں نے اس میں جو ہے وہ اپنی بڑی ایک کامیابی کا دعویٰ بھی کیا تھا. لیکن اس میں بھی جو افغان ترجمان ذبیح اللہ مجاہد تھے انہوں نے پاکستان کے اوپر مختلف قسم کے الزامات لگائے، اور حتیٰ کہ جو ارتھ کوئک کی اولڈ تصاویریں تھیں ان کو اس معاملے سے جوڑ کر پاکستان کے خلاف جو ہے وہ ہرزہ سرائی کی گئی. بہرحال یہ تمام تر تفصیلات تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. امید کروں گا آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو بھائی کے چینل کو سپورٹ کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں جو بیل نوٹیفکیشن ہے اس کو لازمی آن کر لیجیے گا تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفکیشن آپ کو ٹائم پہ ملتا رہے. ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک شیئر کرنا مت بھولیے گا. مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ پھر ملیں گے. پاکستان زندہ باد.